बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट मुदस्सिर मकबूल। हमारा सेगमेंट है विज़डम कॉर्नर और आज विज़डम कॉर्नर में हमारी जो मेहमान शख्सियत हैं वो कदर मुख्तलिफ हैं। जैसे कि हम पहले प्रोग्राम करते रहे हैं बहावलपुर की शख्सियत के हवाले से, आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं उनका ताल्लुक़ बुनियादी तौर पर तो बहावलपुर से है, लेकिन वो अपनी इब्तदाई तालीम और ग्रेजुएशन के बाद कराची में शिफ्ट हो गए और उसके बाद वकालत का आगाज़ किया और वहीं पे प्रैक्टिस करते रहे। तकरीबन 50 साल से वहीं पे मुक़ीम हैं। बड़ी लाजवाब और मज़ेदार शख्सियत हैं। आइए मिलते हैं जनाब मज़हर इस्लाम एडवोकेट साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। सर बहुत शुक्रिया, आप कराची से चंद दिनों के लिए मेहमान थे और आपने हमें भी टाइम दे दिया अपनी मसरूफियत में से। सर पहला सवाल मेरा आपकी बहावलपुर की याददाश्तों के मुतालिक है कि बहावलपुर में आपको क्या याद आता है, कैसा था तब बहावलपुर और कैसा है अब बहावलपुर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अच्छा सवाल किया है आपने और मेरी पुराने यादों के तार जो है वो फिर से आपने छेड़ दिए हैं। मैंने इब्तदाई तालीम तो अपनी बहादुर से की और मैट्रिक तालीम अभी जब भी गुजरता हूँ तो बस वो ये लगता है कि मैं खुद क्लास में गुजरता हूँ। मेरे क्लास फेलो में से मिस्टर जस्टिस फ़रक महमूद साहब भी थे, हाफिज़ यानी अब्दुल्ला थे वेटरनरी डॉक्टर बनीवाल में, और यानी रमू साहब आजकल प्रोफेसर रिटायर हुए हैं, लाइब्रेरी शुरू किया था इस्लामी यूनिवर्सिटी। ठीक है रमू साहब। ये इम्तियाज़ साहब होते थे, यहाँ बहुत पक्के दोस्त होते थे। कभी यानी एक कभी अगर मिल जाता एक जगह तो ये प्रिज्म किया जाता कि दोनों भी यहीं पे हैं। इस तरह की दोस्ती थी। बहरहाल फिर उसके बाद जो है ना मैट्रिक के बाद FC कॉलेज बहावलपुर से मैंने तालीम हासिल की। FC कॉलेज बहावलपुर? SC कॉलेज बहावलपुर। अच्छा, सादिक SC कॉलेज। जेम शाह साहब हमारे प्रिंसिपल हुआ करते थे, बहुत ही अच्छे और काइंड हार्टेड बहुत थे। उस ज़माने में यानी फीस भी नहीं हुआ करती थी, यहाँ पे जो फ्री एजुकेशन थी। ठीक है। तो ये ग्रेजुएशन तक मैं यहाँ पे रहा हूँ। ये किस सन की बात कर रहे हैं? ये मेरे ख्याल में 60 यानी 68 की बात होगी। 68 मुझे आई डू नॉट रिमेंबर एग्जैक्टली। तो उसके बाद जो है ना मैंने यहाँ पे कुछ जॉब किया और उसके बाद चूँकि यहाँ पे लॉ कॉलेज मौजूद नहीं था और फिर मुझे जो है ना कराची जाना पड़ा। फिर मैं कराची शिफ्ट हो गया, वहीं से मैंने LLM भी वहीं से किया, और वो बड़ा मुनफरद सब्जेक्ट था, शिपिंग सब्जेक्ट था, शिपिंग लॉ। तो इसमें कम लोग यही करते हैं और उसमें चूँकि वहाँ पे ये शिप वगैरह जो लाते हैं ना, पोर्ट जो है ना, तो जो शॉर्ट लैंडिंग हो जाती है जिनकी, जी या तो वो क्लेम करते हैं अपने यहाँ पे जो है ना ऑयल वगैरह पे। उनको अमूमन बहुत सारे केसेस चलाए और रिटायर्ड फॉर्मर जज होते हैं जस्टिस शायक उस्मानी साहब, उनके साथ भी मैंने शिपिंग का काफ़ी काम किया। अच्छा माशाल्लाह। सर आपका वकालत का तजुर्बा कराची में कैसा? क्या आपने कहीं कराची शहर के अलावा कहीं और भी वकालत करते रहे? नहीं, कराची में शुरू की थी और कराची में ही हूँ अभी तक जो है, वहीं पे स्टार्ट लिया और वहीं पे बस प्रैक्टिस की, फिर वहीं मानूस हो गया। पर इत्तेफाक से मेरी शादी भी वहीं होगी कराची में। हाँ, फिर भी एडजस्ट हो गया बस वहीं। फिर तो वहीं पे रहना फर्ज आम हो गया। हाँ, अम्मी और जो ना और मेरे भाई जो थे वो हैं, तो बाकी तमाम रिश्तेदार मेरे यहीं पे हैं, जिसके बाद ससुराल वाले वहाँ। तो अभी भी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं वहाँ पे कराची में? आप तो बहुत कम कर दी है, इसलिए कि अब इतने मोर देन 42 ईयर्स हो गई थी प्रोफेशन में ना जी, तो इस वजह से मैंने अब वो थोड़ा काम करना शुरू कर दिया है। अमूमन मैं छुट्टी में कभी आ जाता हूँ यहाँ पर। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा सर, आपका 42 ईयर्स का वकालत में एक्सपीरियंस है, तो क्यों ना हम थोड़ा सा कानून के मुतालिक बात करें। जी। पाकिस्तान में ख़ास तौर पे जो बात करेंगे कि पाकिस्तान में एक जो पुराना एक्ट चला आ रहा है, पुराना कानून चला आ रहा है और उसमें एक ही तरमीम हुई, उसके बाद कोई तरमीम भी नहीं हो सकी। क्या मॉडर्न जो इरा है इसकी ज़रूरियात को जो हमारा पुराना कानून है वो पूरा करता है, क्या उसके तकाज़ों पर पूरा? ठीक है,
قوانین جو ہے نا وہ تو اس میں ترامیم ہوتی ہی رہتی ہیں ضرورت کے مطابق جو ہے، لیکن میری نظر میں جو میرے ایکسپیرینس ہے وہ یہی ہے کہ قانون تمام ہی اچھے ہیں لیکن اس کی امپلیمنٹیشن بہت ضروری ہے. اگر قانون کوئی ہے، کوئی آرڈر پاس ہو گیا، کوئی ججمنٹ پاس ہو گیا، اس کی امپلیمنٹیشن اگر نہیں ہو پاتی تو یوزلیس ہے وہ. بالکل بالکل ٹھیک ہے. اب یہ بہت سارے قوانین جو ہیں ہم باہر کے ممالک میں دیکھتے ہیں ان کے قوانین کو تو وہاں پہ امپلیمنٹیشن ہے جی، وہاں پہ اس لیے سختی. اب مثال کے طور پر یہاں پہ ہم ٹریفک قوانین کو توڑنا اپنی بہادری سمجھتے ہیں، لیکن 1.5 گھنٹے کے بعد اگر ہم دبئی جائیں تو اس وقت ہماری ضرورت نہیں ہے کہ ہم توڑ دیں قوانین کو، یا یورپ کے کسی ملک میں چلے جائیں جی ایسے تو اس میں نہیں ہے. حالانکہ وہاں تو وہی پیسے لگے گی پولیس یا کچھ ہے. جہاں پہ بھی آپ قانون کو توڑیں گے وہیں پہ آپ کو گرفت ہو جائے گی. باقی ممالک میں یہ ہے کہ ان کو بتایا کہ اگر ہم کرائم کریں گے تو ہم بچیں گے نہیں، لیکن یہاں پہ یہ ہے قانون بھی توڑیں گے، کرائم بھی کریں گے، بڑے سے بڑے ہینس کرائم کریں گے، لیکن انہوں نے بتایا ہمارا کچھ ہوگا نہیں. تو میرے سمجھ میں جو اب تک یہی ہے کہ اس کو جو ہے نا امپلیمنٹیشن جو ہے اس کی ایگزیکیوشن جو ہے اس کی وہ بہت ہی سختی سے نمٹا جانا چاہیے. ٹھیک ہے سر. یہ جو عام تاثر ہے کہ پاکستان میں اور زیادہ تر سوشل میڈیا پہ اب چونکہ ایک آزادی اظہار رائے کے نام پہ اور ہے بھی ایسا تاثر یہ جاتا ہے کہ پاکستان میں 2 قانون ہیں، ایک امیر کے لیے ہے اور ایک حکمران طبقے کے لیے ہے. اور حکمران طبقے میں زیادہ تر انہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمیں استثناء حاصل ہے. تو کیا قانون میں غریب کو بھی کوئی استثناء حاصل ہے یا سارے استثناء جو ہیں وہ عمرہ کے لیے؟ یہ آپ کا بہت اچھا کوشچن ہے، یہ جو بہت برننگ ٹاپک ہے. لیکن اس میں بھی یہ قانون دیکھیں، قانون تو قانون ہے ہی، لیکن یہاں پر جو ہے امیر کے لیے اور ہے غریب کے لیے اور ایسا نہیں ہے. لیکن ایسا ہے کہ غریب کے لیے فوراً گرفت ہے اور امیر کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. جو بھی یہ بھی ایک ایلیٹ کلاس ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ٹریفک کے قوانین کو توڑ دیں، ہم کسی کو مرڈر کر دیں، ہم کسی کی ڈکیتی ڈال دیں، اسنیچنگ کر لیں تو اس میں ہمارا کچھ بھی نہیں ہوگا. تو ہم یوں ایک ٹرم میں کہہ سکتے ہیں کہ امیروں کے لیے الگ ہے، غریبوں کے الگ ہے. نہیں، جو لوگ اس کو چلاتے ہیں، جو امپلیمنٹیشن کرتے ہیں، جو جوڈیشری ہے ہماری ہے نا، تو اس میں بھی یعنی بہت ساری یعنی کرپٹ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جی. تو وہی نہیں ہونے دیتے. پھر بولتے اس میں یہ ہے کہ ایک یعنی آرڈر کورٹ سے ہو گئے کہ فلانا آدمی جو ہے نا اس کو اریسٹ کریں، وہ کریں، ہے نا. جی. اب پولیس کیا کرتی ہے تو کرپٹ ہے. میں سب کو نہیں کہہ رہا کرپٹ، پولیس میں بہت اچھے بھی ہیں. اور بڑا انٹرسٹنگ چھوٹا سا واقعہ سناؤں گا کہ ہر طبقے میں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں. وہاں پہ یہ کرمنل بیٹھا ہوا ہے، تھانے میں بیٹھا ہے، رپورٹ لکھ رہے ہیں کہ یہ ایکس کاؤنٹر ہے، اویلیبل نہیں ہے، ٹریسیبل نہیں ہے. تو اب وہ جو کورٹ ہے وہ آ کر تو تھانوں کو ان کے ذریعے تو تلاش کرواتی ہے ان کو پولیس کے ذریعے. جی. لیکن اس کے باوجود پھر بھی یہ ہے کہ تمام پولیس والے برے نہیں، تمام وکلا برے نہیں. حالانکہ لوگوں کو وکلا سے بھی شکایت ہے تمام. اب جیسے عموماً یعنی آپ دیکھیں گے وہ ہر آدمی یہ کہتا ہے یار ہم 20 سال سے لڑ رہے ہیں. مجھے خود تجربہ ہے، 1990 کا کیس میں چلا رہا ہوں ہائی کورٹ میں جو ہے. تو اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، اس میں ہم سبھی شامل ہیں، جس میں سبھی ننگے ہیں. یہ نہیں ہے کہ کسی ایک کو کہہ سکیں کہ جی جوڈیشری ایسی ہے، یہ جناب وکلا ایسے ہیں، یا کبھی کلائنٹ ایسے ہیں کہ وہ بہت کمزور کیسز کو جو ہے وہ لنگر آن کرنا چاہتے ہیں. جی. اب آپ کوئی بھی جج اگر میں یہ کہوں کہلوا دوں یہ مدر صاحب بیمار ہیں کیا کریں، وہ نہیں آئیں گے، تو اب جج صاحب کیا کریں گے؟ پھر اس کورٹ میں جوڈیشری کیا کریں گے؟ وہ مجبور ہوں گے ڈیٹ دینے سے. میں نے بہت سے لوگوں کو ایسا دیکھا ہے. حالانکہ یہ وکالت کا پیشہ بھی جو ہے نا بہت نوبل پروفیشن ہے. جی بالکل. کہ آپ کسی نیڈی پرسنس کو اگر کوئی وہ دے سکتے ہیں تو اس سے بڑا یعنی کیا ہوگا ایم جو ہے. اب میں نے یہ بات کی تھی، پھر میں بیک کر کے لے جا رہا ہوں آپ کو وہاں پر کہ پولیس میں یا ہر کسی شعبے میں ڈاکٹر ہو، انجینئر ہو، وکلا ہو، استاد ہو، تو ان میں اچھے برے سب لوگ موجود ہیں. مثال کے طور پر میری گاڑی چوری ہو گئی،
बाहर खड़ी हुई थी क्योंकि वो कॉमर्शियल एरिया है DHA का, जी तो वहाँ पे बाउंड्री वॉल नहीं है ना, तो वहाँ पे वो चोरी हुई। और चोरी किसने की? एक पुलिस वाला ऑन ड्यूटी था, कांस्टेबल, और एक प्राइवेट सिक्योरिटी का गार्ड था, दोनों ने चोरी की। एक का किरदार तो ये है कि वो चोर है, पुलिस में ऑन ड्यूटी है, जो मुहाफिज कानून मुहाफिज ने चोरी कर ली, उसी ने चोरी की। मैंने खैर रिपोर्ट वगैरह दर्ज कराई और उसके बाद जो है ना उन्होंने कहा भाई ट्रेस कर रहे हैं आपकी गाड़ी को। एक पुलिस वाला ऐसा था, मटियारी में जाके कराची से वो कार्ड दिखा के निकल गया है ना, और पुलिस का कार्ड था, तो उसे किसी ने नहीं रोका। अब जाहिर है कि वो कह रहा है मैं SP के पास हूँ, तो उसने कराची से निकल गई, हैदराबाद से निकल गई, मटियारी में जाके बहुत ही वरिष्ठ ऑफिसर पुलिस वाला मिल गया, उसने उसको पकड़ ली। वो कहने लगा भी मैं SP के पास ऑन ड्यूटी हूँ। तो उसने कहा भाई SP साहब ने थोड़ी ड्यूटी कहते तो चोरी करता था, ड्यूटी पे है तो क्या। गाड़ी चेक करा, गाड़ी चेक की, सुबह मुझे फ़ोन कर दिया 4 बजे, मतलब सब आपकी गाड़ी रिकवर कर दी। तो एक ये भी किरदार था, देखा ना। तो हर शोबे अच्छे बड़े लोग मौजूद हैं। यहाँ तक आपका ये सवाल था कि भाई ये नहीं आप, जैसे मैंने खुद भी गया था कि डिले क्यों है, ये इसमें सभी वो हैं, और हर शोबे में जो हर शोबे के लोग, मेरी इतनी अब ये मुँह की बात हो जाएगी कि मैं अपनी तारीफ करूँ, लेकिन बहुत सारे ऐसे वकला हैं जो एडजमेंट नहीं लेते हैं कि इसको चलाते हैं, बहुत सारे अक्सर कुछ लोग ऐसे हैं थोड़े बहुत। अब मैं ये तो नहीं कह सकता, कई कितनी जजेस, अच्छे जजेस की तादाद है हाई कोर्ट में, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, है ना, लेकिन बहुत कम लोग ऐसे हैं कि जो इसमें हैं कि ना चलाएंगे। ठीक है, तो इसका आपके जवाब का लुभ मुझे जो समझ आया वो ये है कि कानून दो नहीं है बल्कि एग्जीक्यूशन दो हैं। एग्जीक्यूशन को जो इन्फ्लुएंसर है वो इन्फ्लुएंस कर जाते हैं, उसकी वजह से जहाँ पर प्रॉब्लम होती है वो पेश आती है। मैंने तो मिसाल दी कि वो जिसके खिलाफ वो ऑर्डर है कि उसको अरेस्ट करें, वो थाने में ही बैठा हुआ है और वो पुलिस उसको रिपोर्ट दे रही है कि जैस काउंटर है ट्रेसेबल नहीं। बिल्कुल। अच्छा सर, मेरा अगला क्वेश्चन भी आपके जवाब के अंदर ही था कि पाकिस्तान में जो इंसाफ की फरहमी जो बहुत तातुर का शिकार हो जाती है, देर इंसाफ की फरहमी है। जैसे हम बहुत सारे केसेस सुनते हैं कि जी फरीक मर गया, या जिसको इंसाफ देना था वो उसके बाद फैसला हुआ कि जी वो तो बेगुनाह था, किसी को फांसी लग गई, उसके बाद पता चला जी वो तो बेगुनाह था। तो इसमें आपने बता दिया कि सारे ही इसमें हमेशा मामले नंगे हैं, इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन तो ये है कि पहले मैं अपने आप को देखूं कि ये जो मैं फीस ले रहा हूँ या जो मैं तनख्वाह ले रहा हूँ, जुडिशरी के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ जी, है ना, तो वो किस हद तक मैं उसको हलाल कर रहा हूँ, किस हद तक उसको मैं जस्टिफाई कर सकता हूँ वाकई मैं जो ना मैं वो काम कर रहा हूँ जो मेरे पर जिम्मेदारी है, ऑनेस्टली कर रहा हूँ। इसमें मैं किसी एक ख़ास किसी तबके की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं जनरल बात कर रहा हूँ जी। तो इसी वजह से वो जो ना फिर वही बात आती है कि मैं भी वैसे ही कर रहा हूँ कि डिले करूँ, आप भी वैसे ही कर रहे हैं। अगर आप मैं तैयार हो तो फिर कई जजेस भी डिले में हैं क्योंकि उनकी भी प्रॉब्लम से अलग हैं, केसेस इतने ज़्यादा हैं, जजेस की तादाद कम है, तो को नहीं कर सकते हो काम को। बिल्कुल ठीक। हमेशा के तौर पर हाई कोर्ट में ही एक जज के पास 100 केसेस होते हैं डेली, तो वो कहाँ तक कर सकता है। तो इस वजह से तादाद भी बढ़ाई जाए, कॉम्पिटेंट लोग लाए जाए सब जगह और डिवोटेड लोग लाए जाए जो ये नहीं बहुत ही ईमानदारी, यानी जुडिशियल सिस्टम से सेटिस्फाइड है, जुडिशियल स्ट्रक्चर को थोड़ा सा जो है यही समझता हूँ। देखिए कानून जब बन जाता है ना, कानून तो बनाई ही बुराइयों के खिलाफ बनाया जाता है जी, क्राइम के खिलाफ बनाया जाता है ताकि उसको मिनिमाइज किया जाए। ख़त्म तो नहीं हो सकता कहीं पे भी जी, बिल्कुल, है ना, उसको मिनिमाइज किया जाए। लेकिन वो उसका जो ना सब चीज़ यानी दुरुस्त होगी, लेकिन मैं खुद ही करप्ट हूँ। अगर कोई वैल्यू जाता है वो जाकर लिख देता जी यहाँ पे है ही नहीं, वो जो मैंने सर्विस नहीं कर पाया उसको,
ہاں بالکل. تو وہ ڈیلے ہوتا جائے گا. ہر کوئی اپنا حصہ اب ڈال رہا ہے. جو یعنی کورٹ یہ تو نہیں کرے گی کسی کے گھر گھر جا کر تلاش کرے کسی کو, کسی کو خود پکڑ کے لائے. تو ہماری جو یہ ایجنسیز ہیں جو کام کرتی ہیں ان میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو نہیں ہونے چاہیے اس میں, اس وجہ سے. لیکن کافی ریفارمس آئی ہیں اس میں جو نا تو کافی حد تک یعنی چینجز جو لائی گئی ہیں اور پھر لک آفٹر کیا جا رہا ہے. ہمارے یہاں سندھ ہائی کورٹ کے متعلق میں یہ کہہ سکتا ہوں. ٹھیک ہے, یعنی کہ ہر ایک کو اپنے جو حصے کا دیا جلانا ہوگا تبھی یہ تاریخی ختم ہوگی اور مکمل روشنی ہوگی. اچھا سر مسرور اسلام صاحب, میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ آپ سے کوئی ایک ایسا واقعہ جو آپ کی جو وکالت لائف کا ہو, جو آپ کو لگ رہا ہو کہ بہت لمبا ہونا چاہیے تھا لیکن اس کو آپ نے بڑے انٹرسٹنگلی اور اس کو جلد ختم کر دیا, یا کوئی ایسا سرپرائزنگ واقعہ جو آپ کو یاد ہو جس سے ہماری آڈینس محظوظ ہو سکے. پہلے تو میں آپ کو تھوڑا سا بیک کروں گا, یہی جب میں باہر بولوں سے میری وکیل بننے کی وجہ کیا تھی. اچھا, ایک تو میرے بھائی یہاں پہ وکیل وہ ہوتے تھے محمد تسلیم, میرے بھائی اللہ غری کی رحمت کرے, تو وہ منور الہی یہاں پہ بہت مشہور ایڈوکیٹ ہوتے تھے, بعد میں جسٹس بھی بنے. شاہد صدیقی صاحب بھی بعد میں بنے, اور یہ فرق محمود جسٹس بعد میں بنے جسٹس جو ہے نا. تو وہ ان کے پاس ہے میرے بھائی جو ہے بطور کلرک کے منشی کے. تو حالانکہ وہ بڑے عجیب سی بات ہے, میں پتنگ اڑا رہا تھا, حالانکہ پتنگ بڑا مایوس سمجھا جاتا تھا, لیکن ایسے چھپا کے اڑا رہا تھا جی. یہاں پہ کسی اور لڑکے نے اس کو توڑ لیا, کاٹ لیا. ہاں, پھر وہ اسی مختصر کر کے بتا رہا ہوں, اس میں لڑائی وڑائی ہو گئی اور ہم نے ایف آئی آر کٹا دی اس کے خلاف. پتنگ پہ ایف آئی آر. ہاں, تو وہ ان کے جونیئر وکیل ہوا کرتے تھے منور الہی صاحب کے, تو ظہور صاحب نام تھا ان کا. بہت پرانی بات ہے میرے خیال میں, 70s نہیں 70 میں تو 71 کراچی چلا گیا تھا. یہ بہت پرانی بات ہے جو ہے. تو منور صاحب انہوں نے ظہور صاحب نے میرا یہ ایگزامن کیا نا مجھے, تو میرا بیان ہوا. تو اس وقت یہ مجسٹریٹ کے سامنے مجھے آج بھی یاد ہے. تو وہ کہنے لگے جب میرا بیان ہو رہا تھا, میں نے کہا جی میں پتنگ اڑا رہا تھا اور یہ ہے. تو کہنے بڑا اچھا کام کر رہے تھے آپ, ہے نا, جیسا کہنے لگے. تو میرے جو وکیل تھے انہوں نے لیڈ لی, کہنے کہ یہ تو بہت ہابی ہے اور یہ ہے اور وہ ہے فلانا ڈنگر. اب میرے ذہن میں آیا اب وکیل ہی بننا ہے. اچھا, ہاں, وہاں سے یہ موٹیویشن اسٹیمولس ملا. میں ڈاکٹر کی بگڑی ہوئی شکل ایف ایس سی میں نے لیا تھا. اچھا, میں پریکٹیکل میں فیل ہو گیا فزکس کے جو نا. پہلے یہ ہوتا تھا اگر پریکٹیکل میں فیل تو سب میں فیل, سبجیکٹ میں بھی فیل. اب یہ نہیں ہوتا تھا جیسے یہاں پہ بہت اسٹرکٹ ہے. تو بہت ساری یعنی یہاں کی یادیں ہیں. تو یہ وجہ بنی, پھر میں نے یہاں سے جب گریجویشن کر لی. اب یہ پرابلم تھی کہ مڈل کلاس فیملی سے تعلق ہے میرا, تو میں لاہور جاؤں گا تو وہاں ڈے کلاسز ہیں جی, جاب کا بڑا مسئلہ. اور اس کے بعد جو ہے کراچی میں یہ سارے ایوننگ کلاسز ہوئی تھی, تو میں نے پریفرنس لی کہ میں وہیں چلا کراچی میں جا کے داخلہ لے. تو سر کوئی ایسا واقعہ آپ سنا سکتے ہیں ابھی آپ کو اگر یاد آ؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جب ہم کوئی بھی کیس کو ڈرافٹ کرتے ہیں یا تو اوفینسو ہوتے ہیں یا ڈیفینس کر رہے ہوتے ہیں, سمجھے, ڈیپینڈنٹ ہوں گے یا پٹیشنر ہوں گے. لیکن اسی میں سے اگر آپ کسی بھی کیس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں, اسی بھی کیسز میں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ بھائی اس نے جو اٹیک کیا ہے وہ اس کا ڈیفینس کیا ہے, لا کیا ہے نا, اس نے اس کے یعنی دعوے میں پلین میں کیا کیا اس نے انلیگلٹی کی ہوئی ہے یا کون سے لکونہ اس کا رہ گیا ہے. اگر وہ آپ نے اس کو ڈیٹیکٹ کر لیا تو پھر ایسے لا بھی ہیں جو وہ پھر انیشیل اسٹیج پہ ہی اس کو ختم کر دیتے ہیں. مثال کے طور پر آرڈر 7 رول 11 اگر سی پی سی کا پڑھیں گے تو اس میں یہی ہے کہ یعنی کیسز کو ارلی اسٹیج پہ ہی ختم کر دینا چاہیے اگر وہ مینٹینیبل نہ ہو. اگر قانون سے کوئی ہٹ کر رہا ہو تو ان کو چلانے کی ضرورت نہیں ہے. تو ایسے کئی کیسز ایسے آئے ہیں میرے پاس بھی
जैसे मैंने उसी यानी लॉ का सहारा लेकर जो है उनको बहुत जल्दी ख़त्म करा दिया कई जगह, क्योंकि और ऐसे ही मेरे केसेस में भी दूसरे लोगों ने किया है कि कहीं भी मेरे से अगर कहीं भूल हो गई है तो उन्होंने भी फ़ायदा लिया। तो ये बहुत ही टफ और यानी चैलेंजिंग प्रोफेशन है। ये नहीं है कि भाई आदमी जो जिसे पढ़ने का शौक़ ना हो, मेहनत करने का शौक़ ना हो, रात तक यानी मेहनत और रिसर्च करने का शौक़ ना हो, तो उसके लिए तो मुश्किल है। अटेंटिव और डेडिकेटेड होकर इसको करना पड़ता है। ठीक है वज़ीर इस्लाम साहब, आपको मैं देख रहा हूँ कि पसीना आ रहा है। हाँ। तो गर्मी का मौसम में यहाँ के मौसम में कोई फ़र्क है? इसमें ये भी है कि आपके सवालात से भी शायद आ गया है कि मैंने कहीं अभी तो सियासी सवाल आपसे किए हैं, कॉन्ट्रैक्टर साहब ने मना कर दिया। साहब ने जो मैंने मोबाइल साहब जो है कभी कि मैं घेर जाऊँ और फिर फंस जाऊँ मैं बताइए मुझे कुछ। नहीं, वकील तो किसी के घेरे में नहीं आते, जजेस के घेरे में नहीं आते। नहीं, मैं अब यहाँ पे वकालत तो नहीं कर मुझे नहीं है। नहीं, मैं सवाल ये था कराची के मौसम में भावलपुर के मौसम में कुछ खासा ज़्यादा फ़र्क है? काफ़ी फ़र्क है, इसलिए यहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा है मगर वहाँ पे ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा, वहाँ पे नमी का तनासब ज़्यादा है। और यही वजह है कि वहाँ ज़रा सुस्त थोड़ी रहते हैं, फिर रूटीन बहुत चेंज है। ज़्यादातर लोग रात को लेट आवर्स तक जागते हैं, सुबह को यहाँ पे सोते हैं। तो वहाँ के मौसम में यहाँ में बहुत चेंज है। अच्छा, यहाँ पे गर्मी है लेकिन इतनी तकलीफ दे गर्मी नहीं है। वहाँ पे गर्मी है और नमी भी है, ज़रा सा वो बॉडी में ज़रा सा वो लाती है सुस्ती लग जाती है। इसी वजह से चाय का ज़्यादा इस्तेमाल है। अच्छा, ठीक है। अच्छा सर, आप छुट्टियों में इधर आते हैं, कौन सी ऐसी जगह भावलपुर में जो आपको बचपन की याद दिलाती है? वहाँ पे आप घूमते हैं? सबसे ज़्यादा तो मैं स्कूल देखता हूँ, अपने बच्चों के साथ भी कभी आया ना तो वो इतने वो हो गए थे, कहने का मुझे अब ये नहीं कह दीजिएगा ये मेरा स्कूल है, याद हो गया, उन्हें इतना लट गया था। तो यही वो मुझे याद, एक दफ़ा यानी बहुत ही यानी ऐसा था, वो शरारती था थोड़ा बहुत जो ना, टीचर्स वगैरह भी, लेकिन इंतहाई यानी टीचर मेहनती और कोई ट्यूशन नहीं देते थे। अगर कोई मैंने लेसन याद भी नहीं किया तो उन्होंने मुझे बिठाया वहाँ पे, लेकिन ये नहीं कि तुम जो हमारे ट्यूशन सेंटर में आ जाइए, आप ये नहीं पढ़ा भी है लेकिन कोई पैसा नहीं दे कभी भी उनसे। तो अब उसमें भी बड़ा फ़र्क है, मौसम के लिहाज से भी बड़ा फ़र्क है, सियासी मौसम के लिहाज से भी बड़ा फ़र्क है। क्यों अब तो ये समझते हैं कि यार, हालांकि सियासी लोगों को भी बुरा नहीं कहना चाहिए, कि उनमें भी बहुत अच्छे लोग हैं जो मुल्क को चलाते हैं, जो लेजिस्लेशन करते हैं। बिल्कुल। तो इस वजह से जो है ना फ़र्क तो है हर सिस्टम में, जो है बहुत फ़र्क है। जी हाँ। और कराची में आपकी वकालत के अलावा जो आपका मशगला वो क्या होता है? पसंदीदा जगह जहाँ पे आप घूमते फिरते हैं अपना? बस मेरे कोई ख़ास एक्टिविटीज़ नहीं है, मेरा ज़्यादातर पढ़ने का शौक़ है। बस ये कुछ जैसे उर्दू, वो गवर्नमेंट उर्दू फेडरल कॉलेज है, और उसके पेपर वगैरह भी मैंने बनाता हूँ, कभी उसको चेक करता हूँ टीचर्स को। तो मेरे को ख़ास एक्टिविटीज़ नहीं, कभी दोस्तों के साथ क्लब वगैरह चला जाता हूँ, वो नहीं है। ठीक है सर, आखिरी क्वेश्चन जो आपसे करने लगा हूँ मैं, कि आप जो यंग लॉयर्स हैं उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे अपने तजर्बे की जो है वो रोशनी में? मैं यही कहूँगा कि वो इंतहाई यानी मेहनत करें, रिसर्च करें बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये बहुत ही चैलेंजिंग जॉब है। अब मिसाल के तौर पर अगर आप डॉक्टर बन जाते हैं, नाउ यू हैव रियली लाइसेंस टू किल और टू रिकवर दी फ्रॉम डिजीज जो है ना, लेकिन टीचर हो गए आप जो मर्जी पढ़ाते हैं। अब हमारे साथ 10-12 साल से एक ही टीचर पढ़ा रहे हैं, उन्हें पेज तक याद हो गया था, हिसाब की जो मैथमेटिक्स की बुक थी ना, पेज भी याद था। यानी मेरा कहने का मतलब आपके सामने कोई चैलेंज नहीं है, आप गलत भी पढ़ाते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे ये नहीं है कि लाइट वेट से लड़ेगा, हेवी वेट से लड़ेगा, नहीं।
اب میرے سامنے اگر جب میں جونیئر تھا میرے سامنے کئی سینئر بہت آئے تو ان میں جو لائر ہیں جو ینگ لائر ہیں ان کو میں یہ کہوں گا ان میں کانفیڈنس ہونا چاہیے. انہیں یہ نہیں چاہیے کہ کسی کے بال سکھائے جائیں, کسی کے یہ ہو گئے بہت سینئر ہیں, بہت سارے ریٹائرمنٹ کے بعد آ گئے ہیں, تو کسی طرح بھی کسی انفلوئنس نہیں ہونا چاہیے ان کو, بلکہ اپنے آپ پر کانفیڈنس ہونا چاہیے. اور کانفیڈنس کہاں سے آئے گا جب وہ محنت کر کے ریسرچ کر کے لا پوائنٹ پہ اپنے کیس کو جو ہے نا مضبوط اور جو اسٹرانگ کریں گے تو ان میں پھر کانفیڈنس بھی آئے گا. جی ادروائز جو ہے نا وہ یہی کریں گے کہ بھاگ جائیں گے. پھر اب یہاں پہ بھاگ بھی نہیں سکتے ہیں, انہیں جو پیسے لیے فیس لی گئی کہاں جائیں گے پھر, وہ بھی خرچ کر لیے واپس. اور بہت ہی نوبل پروفیشن ہے اور بہت محنت طلب پروفیشن ہے محمود صاحب. جی میں ان کو یہ کہوں گا محنت کریں, ریسرچ کریں. یہ ریسرچ کرنے کا یہ نہیں کہ وہ ٹیچنگ ہے, حالانکہ ہونا تو ٹیچر کو بھی اپڈیٹ ہونا چاہیے, ڈاکٹر کو بھی اپڈیٹ ہونا چاہیے. بہت ساری ریسرچ چینج ہو گئی ہیں میڈیکل حوالے سے بھی. آپ دیکھیں ٹیچنگ حوالے سے جو میں نے 10ویں میں پڑھا تھا تو اب بہت ہی پرائمری اسٹیج میں ہے کورس, اس وجہ سے بہت ہی محنت طرف وہ ہے. اور جی اور بہت نوبل پروفیشن. جی بہت شکریہ مظہر اسلام صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں ہمارے لیے آنر کی بات ہے اور بہت ہی اچھا لگا. جی سر بہت شکریہ. جی ناظرین, آپ نے ایڈوکیٹ مظہر اسلام صاحب کی گفتگو سنی جو کراچی سے ہمارے یہاں تشریف لائے ہوئے تھے مہمان کے طور پہ. ان کا یہ کہنا تھا کہ جو ینگ لائرز ہیں اور جتنے بھی شعبے کے افراد ہیں وہ محنت کریں. پہلے اگر ایک ایرا 50 سال بعد یا 100 سال بعد چینج ہوتا تھا تو اب جدید دور میں وہی ایرا 10 سال بعد چینج ہونے لگا, اور آج کل ہر 4-5 سال بعد یہ ایرا چینج ہو رہا ہے. ٹیکنالوجی چینج ہوتی ہے, لوگوں کا مائنڈ سیٹ چینج ہوتا ہے, ہماری سوشل ویلیوز چینج ہوتی ہیں, سوشل نارمز چینج ہونے لگے ہیں. اس کے علاوہ قوانین بھی ہمارے آئے روز حالات کو دیکھتے ہوئے چینج ہونے لگے ہیں. تو ضرورت ہے اپڈیٹ رہنے کی, کریٹ رہنے کی, اپڈیٹ کرنے کی اور اپگریڈ کرنے کی. اپنے آپ کو اپڈیٹ رکھیے, ہمارے نیوز چینل کے ساتھ بھی اپڈیٹ رہیے اور اس کو بھی اپڈیٹ رکھیے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.